बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। इस वीडियो में आपके साथ इंशाअल्लाह अज़ीज़ मल्टी ऐसे जो मॉडर्न ऐसे है द ब्यूटी इंडस्ट्री, उसके रिलेटेड काफ़ी सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आपके साथ मैंने डिस्कस किए, शेयर किए इससे पहली वीडियो में। अगर वो आपने नहीं देखी तो इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप वो वॉच कर सकते हैं। अदरवाइज़ ऊपर आई बटन में लिंक आ रहा होगा, उससे आप उस पर क्लिक करके आप वो देख सकते हैं। और उन तमाम क्वेश्चंस का जो यूनिवर्सिटी के पास्ट पेपर की बेस पे थे, काफ़ी सारे क्वेश्चंस थे और 2014 के, 15 के, 16 के, जिस ईयर में जो क्वेश्चन रेज़ किया गया वो सारे मैंने डिस्कस किए, समरी भी डिस्कस की। तो वो अगर आप देख चुके हैं तो अब उन तमाम क्वेश्चन का तमाम सवालों का एक ही जवाब, मल्टी आंसर इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ डिस्कस करेंगे और जल्दी से, क्योंकि वो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई थी समरी और काफ़ी सारे क्वेश्चंस की वजह से। तो स्टार्ट करते हैं। द काज इज़ क्लियर एज टुडे वुमेन आर नर्वस टू कीप देयर यूथफुल अपीयरेंस इन अ ग्रोइंग एज। बढ़ते हुए ज़माने में औरतें अपनी जवानी वाली जो अपीयरेंस है, अपनी जवानी वाली जो लुकिंग है, उसको बरकरार रखने के हवाले से बड़ी घबराती हैं, बहुत ज़्यादा घबरा रही हैं। ये एक मेन रीज़न है ब्यूटी इंडस्ट्री के बढ़ने का, उसमें इतना ज़्यादा खर्च होने का। सालाना 156 मिलियन पाउंड्स का खर्च होना, इसके पीछे यही रीज़न है। अब आपने वो क्वेश्चन ज़हन में रखने हैं, वो कैसे कवर हो रहे हैं, ये जैसे जैसे डिस्कस करते चले जाएंगे आपको पता चलता रहेगा कैसे कौन कौन सा क्वेश्चन कवर हो रहा है। लेकिन मैं आपको ये बता दूँ, वो तमाम क्वेश्चंस जो तकरीबन 10 या 15 हैं वो इसमें सारे कवर होंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। ये उसके थोड़े से अपने वर्ड्स हैं। दी मेरली फिज़िकल ब्यूटी इज़ नो मोर कंसिडर्ड इवल, के महज ये जो फ़िज़िकल ब्यूटी है, खूबसूरती है, ये कोई गुनाह तस्वर नहीं किया जाता, बहुत बड़ा गुनाह तस्वर नहीं किया जाता। दी प्रेजेंट जनरेशन डिमांड्स जस्टिस फॉर दी बॉडी। कहते हैं कि अब मौजूदा जो जनरेशन है ये अपने जिस्म के लिए इंसाफ का तकाजा करती है। वी हैव नॉट कम टू एडमिट दैट दी बॉडी हैज़ इट्स राइट्स। हम ये मानने पर अभी तक मजबूर नहीं हुए कि जिस्म अपने हक रखता है, बॉडी अपने हक रखता है। तो ये फर्स्ट पैरा था। नेक्स्ट है जी, इट इज़ रियली हार्ड टू फाइंड एन अगली वुमेन और ग्रैंड मदर विद वाइट हेयर, रिंकल्ड फेस, हॉलो चीक्स एंड अ बेंट बैक। कहता है कि बहुत ही ये हकीकतन बहुत ही मुश्किल है आज के दौर में एक बदसूरत औरत को ढूंढना या किसी दादी अम्मा को ढूंढना, क्योंकि जो कुछ समरी में डिस्कस हो चुका वो सारा आपके जहन में, मैं अगर अगेन एंड अगेन उसको रिपीट करूं तो काफ़ी वीडियो लंबी हो जाती है। क्योंकि पिछली वीडियो में आप देखा है कि कहते हैं कि वेस्टर्न सोसाइटी में अब कोई ग्रैंड माँ मिलती ही नहीं। क्यों नहीं मिलती, उसके रीज़न सारे जो हैं इसमें कवर हो रहे हैं। तो कहता है बहुत ही मुश्किल है इस तरह की औरतों को ढूंढना जो या तो बदसूरत हो या ग्रैंड माँ हो या विद वाइट हेयर, या फिर सफ़ेद बालों वाली औरत को ढूंढना, रिंकल्ड फेस झुर्रियों वाली औरत को ढूंढना, या फिर खोखले गालों वाली, रुखसारों वाली औरत को ढूंढना, या एक झुकी हुई कमर वाली औरत को ढूंढना। बट फेस पाउडर्स, स्किन क्रीम्स, लिपस्टिक्स कैन नॉट हाइड द एगलीनेस ऑफ स्टूपिडिटी। कहते हैं कि ये सारी चीज़ें, जितने भी ये ब्यूटी प्रोडक्ट्स हैं, ये हमाकत की बदसूरती को नहीं छुपा सकती। दी अगलीनेस ऑफ ग्रीड, लालच की बदसूरती को नहीं छुपा सकती। दी अगलीनेस ऑफ इग्नोरेंस, जहालत की बदसूरती को नहीं छुपा सकती। दी अगलीनेस ऑफ सेक्स, ये जिनसी ख्वाहिशात की बदसूरती को नहीं छुपा सकती। दी अगलीनेस ऑफ इमोरलिटी, और ये बदखलाकी या बदकारी, ये जितनी भी चीज़ें हैं इनकी बदसूरती को ये ब्यूटी प्रोडक्ट्स नहीं छुपा सकती। इन फैक्ट वाइस इज़ अगलीनेस विच इज़ स्टिल हेयर। कहते हैं कि इनके कायम मकाम या इनकी जगह पर जो दूसरी बुराइयां हैं वो अभी भी मौजूद हैं। सो इट इज़ बोथ अ ट्रेमेंडस सक्सेस अ लेमेंटेबल फेलर। कहते हैं कि अगरचे तरक्की काफ़ी हुई है, ये एक तरह से ट्रेमेंडस सक्सेस भी है, ज़बरदस्त कामयाबी भी है, लेकिन साथ में ऐसी नाकामी भी है जिस पे रोया जाए, जिस पे मातम किया जाए, जिस पे नोहा किया जाए। तो इस वजह से कहते हैं कि अगरचे ये उसको छुपा भी ले, उस बदसूरती को छुपा भी ले, लेकिन उसका कायम मकाम यानी जहालत वो अभी है, मौजूद है। इसी तरह किसी भी बदसूरती को अगर आप ब्यूटी प्रोडक्ट्स से छुपाते हैं तो उसका नायब, उसकी जगह पे दूसरी जो है वो वहीं पर मौजूद है, लिहाजा इनको छुपाया नहीं जा सकता। नेक्स्ट है जी,
دی رائٹر سیز آئرونیکلی اینڈ ہیومرسلی، وہ طنز و مزاح کی صورت میں کہتا ہے اسٹل 156 ملین پاؤنڈس اے ایئر از اے ٹائڈی سم، کہتا ہے کہ 156 ملین پاؤنڈز ایک بہت بڑی، بہت خطیر، ایک بہت صاف ستھری رقم ہے. ریدر مور دین ٹوائس دی ریونیو آف انڈیا، ہندوستان کے 2 مرتبہ آمدنی سے بھی زیادہ ہے. اف آئی ریمبر رائٹلی، اگر مجھے صحیح طرح یاد ہے. اینڈ دے ہیو دی رائٹ، جو اس طرح کر رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں، وہ حق رکھتے ہیں، جو اتنا زیادہ جو ہے اس خرچہ کر رہے ہیں وہ حق رکھتے ہیں. if not to be less virtuous than their grandmothers، اگر وہ اپنی دادیوں، اپنی نانیوں سے زیادہ نیک نہیں ہیں. at any rate to look less virtuous، ہر قیمت پر وہ کم نیک ہیں. and white washed and riddled، اور یہ white washed اینڈ ریڈلڈ اور مٹیالے رنگ کے اور دھلے ہوئے چہرے جو ہیں، دے سیم ٹو بی ویئرنگ ماسکس، وہ ماسک پہنے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. ون مسٹ لک کلوزلی ٹو ڈسکور دی سافٹ اینڈ لیونگ فیس بینیتھ، کہتے ہیں کہ حقیقتاً اور اچھا چہرہ دیکھنے کے لیے، صحیح چہرہ دیکھنے کے لیے کسی شخص کو بھی بڑے نزدیک جا کے غور سے دیکھنا پڑے گا، تبھی جا کے اس کا حقیقی چہرہ یا سافٹ اینڈ لیونگ فیس اس کو نظر آئے گا. ادروائز اوپر سے کچھ ہوگا کیونکہ بیوٹی پروڈکٹس ہیں، لیکن نیچے کچھ ہوگا. کنکلوژن دے رہا جی، اکارڈنگ ٹو ہکسلے بیوٹی ہیز نو ریلیشن ود میک اپ. یہ جو رائٹر ہے کہتا ہے اس کے اکارڈنگ بیوٹی کا کوئی تعلق نہیں ہے میک اپ کے ساتھ. مین از ناٹ لائک اے چائنا جار which may be very beautiful from outside and dirty from inside, full of vices. کہتے ہیں کہ آدمی چینی کا جو مٹکا ہے اس کی طرح نہیں ہے کہ جو باہر سے تو بیوٹیفل لکنگ ہے، اس کی اچھا دکھائی دیتا ہے، خوبصورت، لیکن اندر سے وہ ڈرٹی ہے، گندا ہے، گیلا ہے، یا جیسا بھی ہے، لیکن اندر اور باہر ڈفرینس ہے اس کے درمیان. تو کہتے ہیں یہ انسان اس طرح نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. ہی کنکلوڈس دیٹ گڈ کنٹینٹس آف مائنڈ اینڈ سول میک دی مین میس بیوٹیفل. کہتے ہیں کہ دماغ اور روح کا اچھا ہونا، ان میں جو چیزیں ہیں یا ان کے ریلیٹڈ یا ان کے ساتھ جو ان چیزوں کا تعلق ہے، اگر وہ اچھی ہیں تو یہی انسان کو بالکل خوبصورت بنا سکتی ہیں. ادروائز بیوٹی ہیز نو ریلیشن ود میک اپ ود بیوٹی پروڈکٹس. ان کے ساتھ اگلینس کو نہیں چھپایا جا سکتا، جہالت کی، حماقت کی، یہ ساری چیزیں ڈسکس ہوئیں. تو فرینڈس بالکل ایزی اینڈ شارٹ ملٹی آنسر ہے. آپ اسے پریپیئر کریں، اچھے سے پریپیئر کریں، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ اس کو اگر آپ نے پریپیئر کرنا ہے تو اس میں ایک بھی جو ہے مسٹیک نہیں ہونی چاہیے. تو اوپر جتنے بھی کویسچنس جو یونیورسٹیز کی طرف سے ایئر وائز ریز کیے گئے میں نے وہ بھی ڈسکس کی. ان تمام کویسچن کو اسی ایک میں جو ہے وہ کور کیا گیا. آپ کو علیحدہ علیحدہ کویسچنس کو رٹا لگانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اسی ایک کو آپ پریپیئر کریں اور انشاءاللہ العزیز آپ اچھے مارکس گین کریں گے. تو فرینڈز اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لازمی سے لائک کریں، اور اگر چینل نہیں سبسکرائب کیا تو ریڈ بٹن نیچے نظر آ رہا ہوگا، اسے کلک کریں، اس کو سبسکرائب کریں، ساتھ بیل آئیکن ہے اسے لازمی سے پریس کیا کریں تاکہ جیسے ہی کوئی اس طرح کی یوزفل ویڈیو اپلوڈ ہو وہ آپ تک اس کا نوٹیفیکیشن فوراً چلا جائے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ٹیک ویل کیئر آف یور سیلف. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.